बुक्स फॉर एवर में खुश आमदीद नावल नमल जिसकी राइटर है निम्रा अहमद, उसकी ये 54 एपिसोड का बी पार्ट है और बाब 28वां जिसका नाम है आबे ज़िंदान द एक्वेरियम। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि इसमें किसी एक पर्सन का कत्ल होगा, तो अब हमारे लिए शॉकिंग ही होगा जिस किसी का भी कत्ल होगा, लेकिन खैर देखते हैं कि क्या होता है, किस तरह से होता है और क्या सिचुएशन बनती है। अभी तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। एक्वेरियम का सीन चल रहा है कि वो पहले उसने किस वजह से लिया था, फिर उसने अपने ऑफिस में रखवा दिया, ब्ला ब्ला ब्ला। देखते हैं क्या होता है। और अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि नावल देर इसी में ही हो रही है। अगर आप लोग जल्दी से चाहते हैं कि मैं आप लोगों को नावल्स प्रोवाइड किया करूं, तो 1000 जल्दी से कंप्लीट कर दीजिए। बाद में आप लोगों की मर्ज़ी, आप क्या करें ना क्या करें, मैं तो कहना ही छोड़ देती हूँ यार। तो खैर आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को बगैर किसी देर के। ज़रा सी देर का है ये अरूज मालो मनाल, अभी से जहन में सब जाविये जवाल के रख। कत्ल से 3 दिन कबल कसरे कारदार का सब्ज़ा इज़ार उस शाम भर की कुमकुमों और रोशनियों से मुनव्वर था। ऊंचे दरख्तों के गिर्द रोशनियां लपेट कर उनको खूबसूरती से सजाया गया था। मरकज़ी स्टेज पे फंड रेजिंग तकरीब के बाद अब गुलकार अपने साथियों समेत नीचे बैठा गज़ल गा रहा था। ऐसे में जवाहरात यहाँ से वहाँ टहलती मुस्कुरा मुस्कुरा के मेहमानों से चंद पल ठहर के गपशप कर रही थी। स्याह झिलमिलाती साड़ी और नगीनों से मज़य्यन वो बेहद तरोताज़ा और ख़ूबसूरत दिख रही थी, और इस अच्छे मूड को बरकरार रखने के लिए वो तक करीब टहलते दोनों गार्ड्स को देखने से खुद को बाज रखे हुए थी। महफ़िल मौसीकी अभी जारी हो सारी थी जब जवाहरात बरामदे के जीने अबूर करके अंदर जाती दिखाई दी, जैसे कोई भूली चीज़ उठाने जा रही हो। लाउंज का दरवाज़ा खोल के अंदर कदम रखा ही था कि ठठक गई। वहाँ चंद ही लोग थे जो या तो मोबाइल पे लगे सोफ़ों पे नीम दराज थे या टीवी देख रहे थे, मगर दीवार के सामने खड़ी औरत को देखकर उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनी खेज लहर दौड़ गई। कदम ढीले पड़ गए। उसने उसको नहीं बुलाया था, तो फिर वो सफ़ेद चादर सर पे जमाए उसकी तरफ पुश्त किए खड़ी दीवार पे नस्ब फ़ोटो फ्रेम्स देख रही थी। फ्रेम्स डिजिटल थे, उनके अंदर तस्वीर हैरी पॉटर की दुनिया की तरह चल फिर रही थी। चंद चंद सेकंड्स के वीडियो क्लिप्स और फिर स्लाइड शो। 10 मिनट खड़े होकर देखो तो हाशिम और शेरू की सारी ज़िंदगी की तस्वीरें, कहानी सामने आ जाती थी। साहिबजादी साहिबा भी वहीं देख रही थी। आहट पे पलटी, गोरी रंगत और गहरी आंखें, मुस्कुरा के जवाहरात को देखा। जवाहरात सुस्त रवि से करीब आई। खुशी हुई आपको देखकर। अगर आना चाहती थी तो मुझे कहलवा देती, मैं दावतनामा भिजवा देती। चबड़ी मुस्कुराहट के साथ कहती वो उसके ऐन सामने आ खड़ी हुई। चादर वाली औरत जरा सा मुस्कुराई। लोग अब मुझे खुशी से दावतों में नहीं बुलाते जवाहरात। जब से तुम्हारे उस पालतू ने मेरी ज़िंदगी की झूठी कहानियाँ ज़बान ज़द-ए-आम की हैं, लोग मुझे पसंद नहीं करते। मैं समझी नहीं, आप क्या कह रही हैं? जवाहरात हैरत से बोली थी। तुम्हें नहीं पता मैं क्या कह रही हूँ? आपको कोई गलत फहमी हुई है। आपके स्कैंडल से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। औरत ने एक गहरी नज़र उस पर डाली, फिर ठंडी सांस भर के मुड़ गई और गर्दन ज़रा उठा के ऊपर तक फैले फ़ोटो फ्रेम्स को देखने लगी। तुम्हारे दोनों बेटे कितने खूबसूरत है माशाल्लाह। एक दुनिया तुम पे रश करती थी, हसद करती थी, मगर फिर इसी दुनिया ने देखा कि तुम्हारे बेटे ने तुम्हें कारोबार से बेदखल कर दिया। ऐसी कोई बात नहीं है, वो सुर्ख होते चेहरे के साथ तिलमिला कर बोली। मगर औरत बोले जा रही थी, और जब अदालत में एक छोटी सी लड़की तुम्हारी इज्जत का तमाशा बना के चली गई तो माइक तुम्हारे चेहरे के आगे करते रिपोर्टर्स के सामने तुम्हारा कोई बेटा ढाल बन के नहीं आया। बहुत हो गया, आप यहाँ से जा सकती हैं। वो दबा दबा सा घर आई थी। ठहरने आई भी नहीं थी मैं। वो पूरी उस तरफ घूमी और जवाहरात की सुलगती आंखों में झांका। सिर्फ ये बताने आई थी कि मुझे इसी वक्त का इंतज़ार था। कभी लगता था इसको आने में बरसों लगेंगे, मगर यूसुफ का शुक्रिया, ये तो जल्द आ गया। गेट आउट, वो लाल भभूका चेहरा लिए दरवाजे की तरफ बाजू लंबा करके बोली। जवाहरात, सफ़ेद चादर वाली औरत 2 कदम करीब आई और तासुफ से उसका चेहरा देखा। आजकल तुम्हारी तबाही में सब अपना अपना हिस्सा डाल रहे हैं। तुम्हारे बेटे यूसुफ, हारून, अबीद सब सैर होकर अपना हिस्सा डाल लें।
तब भी मेरा हिस्सा पूरा नहीं होगा। तुम्हारी आंखों में देख के बस इतना कहना था कि आखिरी हिस्सा मैं डालूंगी और तुम इसे याद रखोगी। फिर वो उसके साथ से निकल के चली गई और जवाहरात गुस्से और बेबसी से कांपती खड़ी रह गई। बाहर से ऊंचे सुरों में बजती मौसीकी की आवाज़ें हनूर सुनाई दे रही थी। लाउंज के मेहमानों को यहीं छोड़ के बगली राहदारी में आगे आओ तो सामने जीने थे जो नीचे जाते थे, उनको फलांग कर उतरते जाओ तो आगे एक तवील राहदारी थी। दोनों अतराफ में खुले दरवाजे थे जो मुलाजमों के कमरों में खुलते थे। मज़ीद आगे आओ तो आखिर में किचन था। कसर की पुश्त पे सब्ज़ा ज़ार नशेब में था, इसलिए गो के किचन बेसमेंट में बना लगता था, मगर उसकी पिछली तरफ सब्ज़ा ज़ार में ही खुलती थी। किचन के खुले दरवाजे से अंदर झांको तो वहाँ मुलाजिम नदारुद थे। सिर्फ 2 नफूस मौजूद थे, एक हाशिम जो काउंटर के पीछे खड़ा था और ब्लेंडर के जग में कटे हुए फल कैन से निकाल के अंडेल रहा था। शर्ट के आस्तीन पीछे को मोड़ रखे थे और कोट सामने कुर्सी की पुश्त पे डाल रखा था, और दूसरी आबदार जो काउंटर के उस तरफ ऊंचे स्टूल पे बैठी उसे सुकून से देख रही थी। ना कोई डर था ना कोई खौफ। आदतन वो कान में लटकते अवेजे को 2 उंगलियों से मसल भी रही थी। अवेजे सब्ज थे उसके लिबास और आंखों की तरह, और सुर्ख रुमाल माथे से ऊपर बंधा था। नजरें हाशिम की पुश्त पे जमी थी। मैं चाहता था हम डिनर करें, मगर तुम इसी पार्टी में डिनर एडजस्ट करना चाहती हो तो मैं यही कर सकता हूँ। वो अब ब्लेंडर का ढक्कन बंद करके उस पर हाथ रख के बटन ऑन कर रहा था। एकदम जूं की आवाज़ आई तो आबदार कुछ कहते कहते रुकी। फिर ब्लेंडर का रुका तो वो बोली, मुझे नहीं पता था ग्रैम रेपर इतना माहिर बार टेंडर भी है। हाशिम धीरे से हंसा, जख्मी सी हंसी। सर झुकाए वो अभी तक ब्लेंडर के साथ लगा था। ज़्यादा नहीं मगर थोड़ा बहुत आता है। अब तो लगता है कि जो सीखा था वो भी भूल गया। आवाज़ में आंच थी। तुम मुझसे क्यों मिलना चाहते थे? आबी की आवाज़ ज़रा मध्यम हुई। नज़रें सामने खड़े हाशिम पे जमी थी। वो चौकन्नी थी मगर खौफ ज़दा नहीं थी। जब मैं छोटा था तो मुझे एक बुरी आदत पड़ गई थी। वो अब ऊपर बने स्टैंड में लटके उल्टे लटकते ग्लास निकाल के काउंटर पे रख रहा था। नज़रें आबी की बजाय अपने काम पे थी। मुझे जब कोई खिलौना पसंद आता, कोई किताब अच्छी लगती, मैं उसे लेने की ज़िद करता, रोता झगड़ता, बस किसी तरह वो मुझे मिल जाए। डैड को ये बात सख्त नापसंद थी। कुछ अरसा उन्होंने बर्दाश्त किया। फिर एक दिन उन्होंने मुझसे मेरी सारी जमा की हुई कोइन कलेक्शन ले ली और वो गर्दन झुकाए जग से गिलासों में रस अंडेल रहा था, और उन्होंने कहा कि महबूब शय को छीन कर लेने या चुराने से चीज़ तो मिल जाएगी मगर मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी। जिनसे मोहब्बत होती है उनको मजबूर नहीं किया जाता, उनको अर्न किया जाता है। उन्होंने वो एल्बम कहीं छुपा दिया था। मुझे चंद पहेलियाँ बताई, याद नहीं क्या थी, मगर मैंने फिर उसको खुद ढूंढा। शायद किसी दोस्त को दे आए थे। मैंने उस आदमी को कन्विंस किया कि वो मुझे एल्बम दे दे, शाइस्तगी से, नरमी से, दलील से, और वो मुझे मिल गई। शेरू में डैड कभी ये आदत नहीं डाल सके, मुझसे कभी निकाल नहीं सके। अब मुझे फ़तह को मेहनत करके हासिल करना अच्छा लगता है डैड। यही वजह है कि चाहूँ तो सादी यूसुफ के सारे ख़ानदान को एक बम ब्लास्ट में ख़त्म कर दूँ, मगर नहीं, मुझे अपने भाई और अपने ख़ानदान के हक़ में फ़ैसला हासिल नहीं करना बल्कि जीत के आना है। आबदार के चेहरे के कई रंग बदले। बाली को मसलते हाथ में तेज़ी आ गई। वो सोचती नज़रों से उसे देख रही थी। मेरे और तुम्हारे रास्ते अलग हैं। अभी नहीं। उसने गिलास आबी के सामने रखा और दूसरा अपने सामने। फिर बैठा नहीं, हथेलियाँ काउंटर पे रखे वो उसे नरम से ज़ख्मीपन से देखे गया। अभी तुम्हारे पास चंद दिन हैं, इसके बाद तुम जो भी फैसला करोगी मुझे कबूल होगा। तुमने जो उस रोज़ मुझे टेक्स्ट भेजे थे उनका क्या मतलब था? उसने जी कड़ा करके पूछा। हाशिम उसी तरह उसकी आंखों में झांक के गया। मतलब तो साफ जाहिर था। मैंने तुम्हारी और फारिस की एक तस्वीर दिखा के पूछा था कि क्या ये सच है। तुमने जवाब नहीं दिया। मैंने 2 तस्वीरें भेजकर ये बताया था कि वो अपनी औरतों की हिफाजत नहीं कर सकता। वो 2 तस्वीरें ज़रताशा और ज़ुमर की थी। ज़ुमर की क्यों? वो पूछ रही थी। पर्स में रखे उसके फ़ोन की उस चैट में से उसने क्या ये सच है वाला पैगाम और ज़रताशा और ज़ुमर की तस्वीर मिटा दी थी। सिर्फ वो अपनी औरतों की हिफाजत नहीं कर सकता वाला पैगाम और अपनी और फारिस की तस्वीर रहने दी थी। इसी तरह उसने वो चैट फारिस को दिखाई थी। तुम जल्द मान जाओगी।
جان جاؤ گی، میں نے کہا نا مجھے ایسے کھیل پسند ہے۔ کیا تم نے فارس کو بتایا؟ کلاس لگو سے لگاتے ہوئے اس نے مسکرا کے پوچھا۔ یہی کہ تم نے زمر کو دھمکی دی ہے؟ ہاں بتایا تھا، وہ بے نیازی سے کہہ کر اپنے گلاس سے گھونٹ بھرنے لگی۔ دل زور سے دھڑکا۔ گڈ، ہاشم مسکرایا، زخم زخم مسکراہٹ۔ وہ مشہور ہو چکے ہیں، تم ان میں سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے ہاشم، وہ اسی بے نیازی سے بولی تھی۔ میں ہمیشہ سے انپریڈکٹیبل رہا ہوں۔ اس نے شانے اچکایا اور گلاس اٹھا لیا۔ مجھے کیوں بلایا ہے؟ اس نے پھر پوچھا۔ یہ بتانے کے لیے کہ میں تمہیں حاصل نہیں کرنا چاہتا، جیتنا چاہتا ہوں، اس کی اصلیت دکھانا چاہتا ہوں۔ اور ہتھیلیاں کاؤنٹر پہ رکھے اس کی طرف جھکا اور اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اور تمہاری اصلیت سے بھی واقف ہوں۔ آبدار کی رنگت سفید پڑنے لگی۔ ہاشم پہ جمی نظریں ساکت ہو گئی۔ تم نے میرے مقابلے میں فارس کا ساتھ دیا، سعدی کو زہریلی سرنج دی، اس کی فرار میں مدد کی، فارس کو اپنے ساتھ لے کر گئی۔ تم نے ہر قدم پہ مجھ سے جھوٹ بولا اور میں ہر قدم پہ تم پہ اعتبار کرتا رہا۔ آبدار کی گردن میں تھوک نکلنے سے گلٹی ابھر کے معدوم ہوتی دکھائی دی۔ کیوں کیا تم نے یہ آپ بھی؟ وہ دکھ سے پوچھ رہا تھا۔ اس کو مجھ سے اوپر کیوں رکھ دیا؟ میں صرف ایڈونچر چاہ رہی تھی، وہ ذرا سا ہکلائی۔ تو پھر اب میرا ایڈونچر بھی دیکھنا؟ مجھے نقصان دو گے کیا؟ تمہیں کبھی نہیں، مگر اسے کہنا کہ وہ اپنے خاندان کی عورتوں کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ چبا چبا کے ایک لفظ ادا کیا، پھر سیدھا ہوا کاؤنٹر کے پیچھے سے نکلا، کوٹ اٹھایا اور باہر چلا گیا۔ اس کا گلاس انچھوا بھرا ہوا میز پہ رکھا گیا تھا۔ آبدار ابھی تک ٹھنڈے گلاس کو پکڑے ہوئے بیٹھی تھی۔ مشروب کی ٹھنڈک نے اس کی ہڈیوں کو اندر تک جما دیا تھا۔ رات اس اپارٹمنٹ بلڈنگ پہ پر پھیلائے اس کے سارے بھیڑ ڈھانکے ہوئے تھی۔ اپارٹمنٹ کے اندر نیم اندھیرا سا تھا۔ اوپن کچن کی بتی جل رہی تھی یا پھر احمر کے کمرے کا نائٹ بلب۔ وہ بیڈ پہ لمبا لیٹا، موبائل دونوں ہاتھوں میں لیے ٹھک ٹھک ٹائپ کیے جا رہا تھا، ساتھ میں جمائی روکنے کو منہ پہ ہاتھ بھی رکھتا۔ یہ تو طے تھا کہ نیند تب آنی تھی جب بیٹری ختم ہو جاتی، سو وہ بنا کسی فکر کے لگا ہوا تھا۔ فیس بک پہ مختلف لوگوں کی زندگیوں میں جھانکتا۔ وہ صفحہ نیچے کرتا جا رہا تھا جب باہر آہٹ سی محسوس ہوئی۔ پہلے وہ چونکا، پھر کسی خیال کے تحت گہری سانس بھری اور تیزی سے بستر سے نیچے اترا۔ شریف لوگوں میں کوئی تمیز تہذیب ہوتی ہے فارس غازی، چاہے آپ کا بیسٹ فرینڈ بھی ہو تو اس کے گھر یوں بنا پوچھے نہیں داخل ہوتے۔ سلیپر پہنتے ہوئے وہ زور سے چلایا تو پھر دروازہ کھلا اور باہر نکلا۔ میرے گھر کے باہر لگی گھنٹی شکل دیکھنے کے لیے نہیں لگی، اس پہ ہاتھ رکھ کے اسے بجایا جاتا ہے غازی۔ آخر کب سیکھیں گے آپ؟ کیا تیسری دفعہ جیل جانے کے بعد؟ غصے سے بولتا وہ لاؤنج میں آیا اور بتی جلائی۔ لاؤنج سنسان پڑا تھا، کچن کی بتی ہنوز جل رہی تھی، مرکزی دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا۔ احمر قدرے چوکنا سا آگے آیا، احتیاط سے دروازہ پورا کھولا۔ باہر لابی خالی تھی، سنسان ویران۔ اسے نئے سرے سے غصہ آیا۔ کیا تلاشی لینے آیا ہو غازی؟ بیزاری سے زور سے دروازہ بند کر کے لاک کیا اور جیسے ہی واپس مڑا، کوئی نوکیلی سی شے اس کی گردن میں گھستی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ لڑکھڑا کے پیچھے ہٹا۔ اثر تیز تھا، فوری تھا، بصارت دھندلاتی گئی، مگر اتنا نظر آیا کہ سامنے دو ہٹے کٹے آدمی کھڑے تھے اور ان کے ہاتھوں میں بریٹا پستول تھے۔ احمر پوری قوت لگا کے مڑا اور دروازے کی طرف بھاگا۔ 2 قدم بعد ہی اسے ٹھوکر لگی اور وہ اوندھے منہ فرش پہ آن گرا۔ اٹھنے کی کوشش کی مگر اس کا جسم سن ہوتا جا رہا تھا، بصارت دھندلی ہو رہی تھی اور ذہن اندھیروں میں ڈوبتا چلا جا رہا تھا۔ قتل سے 2 روز قبل پارکنگ ایریا عمارت کی بیسمنٹ میں بنا تھا اور دوپہر کے باوجود اندھیر پڑا تھا۔ گو کہ مدھم سفید بتیاں روشن تھیں، مگر عجب ہولناکی سی چھائی تھی۔ ایسے میں ایک ادھیڑ عمر آدمی سامنے سے چل کر آتا دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے بوٹس کی دھمک سناٹے کو چیر رہی تھی۔ تیز تیز قدم اٹھاتا وہ قطار میں کھڑی گاڑیوں تک آیا اور جیب سے چابی نکالتے ایک سفید کار کے قریب رکا۔ تبھی اس کے پیچھے آہٹ سی ہوئی، قدموں کی چاپ، جیسے کوئی کسی ستون کی اوٹ سے نکلا ہو۔ ریموٹ کا بٹن دبا کر کار کو ان لاک کرتے اس نے مڑ کے یوں ہی دیکھا تو ٹھہر گیا۔ ستون کے ساتھ کھڑا نوجوان جیبوں میں ہاتھ ڈالے فرصت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ مدھم اندھیرے، مدھم روشنی کے ملے جلے ماحول کے باعث ادھیڑ عمر آدمی نے آنکھیں سکیڑ کے دیکھا۔ وہ چہرہ شناسا لگتا تھا مگر کون؟
جب میں ٹین ایج میں تھا تو میں نے ایک ریسرچ پڑھی تھی، اس کے مطابق بچہ اپنی پیدائش سے لے کر پہلے 6 ماہ تک بلیک اینڈ وائٹ دیکھتا ہے، اسے رنگ نظر نہیں آتے۔ بائی دا وے، میں سعدیہ یوسف ہوں اور آپ ایئرپورٹ سیکیورٹی میں موجود وہ آپریٹر ہیں جن کو کل صبح عدالت سمن جاری کرے گی۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ قصہ سناتے رک کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے اس نے اپنا تعارف دیا اور پھر بات جاری رکھی۔ چند سائنسدانوں کی ایک تحقیق کے مطابق انسان پہلے 6 ماہ تک بلیک اینڈ وائٹ دیکھتا ہے، لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو ہم ایک عمر تک بلیک اینڈ وائٹ ہی دیکھتے رہتے ہیں، بچپن میں، اور پھر ٹین ایج میں ہر انسان بلیک یا وائٹ لگتا ہے ہمیں۔ بیڈ گائز اور گڈ گائز، نیک لوگ، گنہگار لوگ۔ ہم اگر کسی ایکٹر، اسکالر یا سیاستدان سے محبت کرنے لگے تو اس کو ایسا سفید مجسمہ بنا دیتے ہیں کہ اس میں خامی نظر نہیں آتی، اور جب خامی دیکھ لیں تو اسے دیکھنا بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن مسعود صاحب، جب ہم میں سے اکثر لوگ میری عمر کو پہنچتے ہیں تو جان پاتے کہ یہاں نہ کوئی سفید ہے نہ سیاہ، سب سرمئی ہے۔ کوئی گہرا سرمئی، کوئی ہلکا سرمئی، کوئی مٹیالہ، کوئی کم گدلا، مگر بے داغ کوئی نہیں ہے۔ مسعود ادھیڑ بند میں کھڑا یکٹک اسے دیکھ رہا تھا، چابی ہاتھ میں تھی اور نظریں اس پہ ٹکی تھی۔ سعدی بولتے بولتے قریب آنے لگا، قدموں کی چاپ نے پھر سے خاموشی کو چیرا۔ لوگ کہتے ہیں ہماری چوائسز ہمیں ڈیفائن کرتی ہیں، وہ انتخاب جو ہم کرتے ہیں وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم کون ہیں، ہم ہلکے سرمئی ہیں یا گہرے سرمئی۔ اس کا فیصلہ وہ کام کرتے ہیں جو ہم نے کیے ہوتے ہیں، مگر نہیں۔ وہ اب اس کے بالکل مقابل آ کھڑا ہوا تھا اور نفی میں سر ہلا کے اس کی آنکھوں میں جھانک کے کہہ رہا تھا، میں نے 2 انسانوں کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا ہے۔ میرے مد مقابل جو شخص ہے اس نے میرے خاندان کے 2 انسانوں کو قتل کروایا ہے۔ یہ وہ انتخاب ہے جو ہم دونوں نے کیے۔ کیا یہ ہمیں ڈیفائن کر سکتے ہیں، ہمیں ڈسکرائب کر سکتے ہیں؟ سنجیدگی سے ٹھہر ٹھہر کے وہ بولتا رکا، نہیں، کیونکہ میرا خیال ہے ہمارے اچھے یا برے ہونے کا تعین ہمارے چنے گئے راستے نہیں کرتے، بلکہ وہ راستے کرتے ہیں جو ہم نے نہیں چنے ہوتے، وہ فیصلے، وہ انتخاب کرتے ہیں جو ہم نے میسر ہونے کے باوجود نہیں لیے ہوتے۔ ہاشم کاردار نے 2 انسانوں کو قتل کرنے کا انتخاب کیا، مگر اس کے پاس دوسرے راستے بھی تھے۔ نیب میں کیس لڑتا اور خود کو بری کروا لیتا، یا پھر اگر فیصلہ اپنے خلاف آتا تو پہلی بار گین کر لیتا، پیسے واپس کرتا اور رہائی مل جاتی، یا پھر وارث غازی پہ چند الزامات لگوا کے اس کے جاب سے نکلوا دیتا، یا پھر دہشت گردوں کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جاتا اور اس کو فوج خود پروٹیکشن دیتی۔ یہ وہ راستے تھے جو اس نے نہیں چنے، اس نے قتل کا راستہ چنا۔ مگر جب میں نے 2 قتل کیے تو میرے پاس دوسرا راستہ یہی تھا کہ خود کو مرنے دوں۔ میں نے اپنی جان بچائی، سروائیول کو چنا، ان دونوں آدمیوں کو قتل کرنے دینے کو چنا بنسبت ہلاکت کے دوسرے راستے کے۔ آپ مجھے اور ہاشم کو ایک ہی ترازو میں نہیں تول سکتے، کیونکہ اس کے پاس آپشنز تھے، میرے پاس نہیں تھے۔ اسی لیے میں یہاں آپ کو کچھ کہنے آیا ہوں۔ آدمی نے شانے اچکائے، جیسے نہ سمجھی سے پوچھا ہو کہ کیا۔ اس کی چابی ابھی تک ہاتھ میں تھی اور ہاتھ بھی چبا کے رکا ہوا تھا۔ عین ممکن ہے کہ اگلی پیشی پہ آپ کو پیش ہونا ہو۔ درمیان میں جتنے دن آئیں گے ان میں ہاشم کاردار آپ کو اپروچ کر کے آپ کو خریدنا چاہے گا، وہ آپ کو بہت سے راستے دکھائے گا، چناؤ کے لیے بہت سے انتخاب۔ میں آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جو بھی فیصلہ کریں گے اور جو فیصلہ آپ نہیں کریں گے وہ ساری زندگی کے لیے آپ کے کردار کا تعین کرے گا۔ آپ کیسے انسان بننا چاہتے ہیں، آپ کیسے مسلمان رہنا چاہتے ہیں، اور آپ کیسے پاکستانی بن کر دکھانا چاہتے ہیں، اس سب کا فیصلہ آپ کا وہ انتخاب کرے گا جو آپ نہیں لیں گے۔ ساری زندگی مسعود صاحب وہ آپ کو ہانٹ کرے گا، کبھی پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ اس لیے کورٹ میں آئیے گا تو سچ بولیے گا۔ اگر آپ جھوٹ بول دیا نا تو ساری زندگی آپ خود بھی اپنے کسی سچ پہ اعتبار نہیں کر سکیں گے۔ جھوٹے لوگوں کی ایک بہت بڑی سزا یہ ہوتی ہے کہ ان کو اپنی باتوں اور دعووں پہ خود بھی یقین نہیں آتا، کہہ کے بھول جاتے ہیں اور بھول کے کہہ جاتے ہیں۔ پھر وہ خاموش ہوا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے الٹے قدموں پیچھے ہی ہٹنے لگا۔ اس آدمی نے سر جھٹکا اور اپنی کار کی طرف مڑ گیا۔ دروازے کو ہینڈل سے باہر کھینچتے اس نے پھر سے مڑ کے دیکھا۔ پارکنگ ایریا سنسان پڑا تھا، ستون نیم اندھیر نظر آ رہے تھے، اب وہاں کوئی نہیں تھا۔ کبھی منظر بدلنے پر بھی قصہ چل نہیں پاتا، کبھی منظر بدلنے پر بھی قصہ چل نہیں پاتا۔ کہانی ختم ہوئی ہے،
कभी अंजाम से पहले। कचहरी की राहदारी में दोनों वही दांते की जहन्नुम जैसा रश, शोर और अफरा तफरी का आलम था। ऐसे में कमरा अदालत के दरवाजे के बाहर खड़ा सादी शहजाद को समझाने के लिए कदरे ऊंची आवाज़ में बोल रहा था, मुझे बहुत खुशी है कि तुमने अपनी अम्मी को सपोर्ट किया है और वो गवाही दे रही हैं। अंदाज में तशक्कुर था। बैसाखी थामे खड़ा लड़का सर को बार बार हिलाते हुए कहने लगा, सही सही, अब अंदर चलते हैं। सादी ने उसको इशारा किया और फिर यके बाद दीकरे वो दोनों आहिस्ता से कमरे में दाखिल हुए। वहाँ किसी क्लासरूम की तरह की खामोशी छाई थी। जज साहब खामोशी से कटहरे में खड़ी खातून को देख रहे थे जिसने सर पे दुपट्टा ओढ़ रखा था और वो सामने खड़ी जुमर के सवालों का जवाब दे रही थी। उसके नकूश अपाहज लड़के की मानित बंगाली से थे और रंगत गहरी सांवली। सादी उसको को लिए पिछली कुर्सी पे आ बैठा। आज फारिस नहीं आया था। अलबत्ता सादी ने गर्दन मोड़ के देखा। करीब में चश्मे वाला आदमी खामोशी से बैठा सारी कार्रवाई देख रहा था। उसको देखकर अजीब सी उलझन होती थी। मिसेज असमत, आपको पूरा यकीन है कि आपने ऑपरेटर मसूद आलम को ये कहते सुना था? जुमर पूछ रही थी। जी, मुझे पूरा यकीन है कि मैंने यही अल्फाज सुने थे जो मैं पहले भी बता चुकी हूँ। जब आप लोग सीसीटीवी फुटेज देखने आए थे तो आपके जाने के बाद वो अपने एक कोलीग से कह रहे थे कि फ़िक्र की कोई बात नहीं, उन्होंने कारदार के लड़के की फुटेज हैंडल कर ली थी पहले ही, और हैंडल करने से उनकी मुराद डिलीट करना था। ऑब्जेक्शन, गवाह से राय मांगी जा रही है, वो पीछे से उकता के बोला था। जुमर इम्प्रेशन बना चुकी थी, सो मैं सवाल वापस लेती हूँ कहकर वापस मुड़ गई। हाशिम फ़ौरन से तासुरात बदल के मुस्कुराता हुआ उठा, कोट का बटन बंद किया और कटहरे के सामने आया। मिसेज असमत, मुस्कुरा के उसको मुखातिब किया, क्या आपने मसूद आलम साहब को मुझसे या मेरे ख़ानदान के किसी फ़र्द से बात करते सुना? नहीं, वो संजीदगी से बोली। क्या आपने उनको नौशेरवा कारदार का नाम लेते सुना? नहीं, मगर उन्होंने कारदार का लड़का कहा था। और हाशिम ने जेब से 1000 रुपये का नोट निकाला और उसके सामने किया। इस पे गवर्नर स्टेट बैंक शाहिद कारदार के दस्तखत मौजूद हैं। क्या आपको कभी ये ख्याल आया कि हम इस मुल्क के वाहिद कारदार नहीं हैं? मुझे मालूम है, लेकिन उन्होंने ये बात उनके जुमर की तरफ इशारा किया जाने के बाद की थी। और इस बात को कितना अरसा गुजर चुका है? नोट वापस जेब में रखते हुए बोला, 3 माह शायद। और इन 3 माह में आपने कभी मसूद साहब की शिकायत ऊपर की? मैंने की थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। ऑफ कोर्स आपने की थी। वो मुड़ा और अपनी मेज़ से चंद कागज़ उठाए और जब वापस असमत बीबी की तरफ घूमा तो लबों पे मुस्कुराहट थी। और इससे पहले आप डिपार्टमेंट में 3 मुख्तलिफ लोगों की शिकायत कर चुकी और उनमें से एक के खिलाफ कार्रवाई की गई थी। नाम याद है आपको उनका? ऑब्जेक्शन योर ऑनर, मिसिज असमत के रिकॉर्ड का गवाही से क्या ताल्लुक़ है? ओवर रूल, जवाब दीजिए। जज साहब ने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। तारिक महमूद, असमत की आवाज़ पस्त थी। जी बिल्कुल, तारिक महमूद साहब, जिनके खिलाफ आपने हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस की शिकायत की थी और उनको मुअत्तल कर दिया गया था। और ओह वाह, और उनकी सीट का चार्ज आप संभालती हैं, है ना आजकल? ऑब्जेक्शन योर ऑनर, जुमर बेजारी से खड़ी हुई। कारदार साहब गवाह की किरदार कशी कर रहे हैं। ओवर रूल्ड मिसेस जुमर, अदालत को उनका जवाब सुनने दीजिए। जी बोलिए। जज साहब ने खुश्क लहजे में खातून गवाह को इशारा किया। जी, उनका चार्ज मैं संभालती हूँ, मगर उन्होंने वाकई हैरेसमेंट की थी और दूसरे कॉलीग्स गवाह हैं। मगर हाशिम उसके साथ ही जज साहब की तरफ रुक करके कहने लगा, योर ऑनर, ये सिर्फ एक हेयर से है। एक ऐसी खातून जिसका काम ही दूसरे कॉलीग्स की टांग खींचना, उनके बयान पे अदालत, एयरपोर्ट, सिक्योरिटी के कंट्रोल रूम ऑपरेटर को समन नहीं कर सकती। खातून उनकी जगह लेने के लिए झूठ बोल रही हैं। योर ऑनर, अगर ये हेयर से है तो इसको साबित करने के लिए हमें उस ऑफिसर को कोर्ट में पेश करना पड़ेगा, वरना कारदार साहब का ये इल्ज़ाम हम कैसे रद्द कर सकेंगे? बस बस, उन दोनों के एक साथ बोल उठने के बाद जज साहब ने हाथ उठा के उनको खामोश रहने का कहा। फिर हाशिम को देखा, बात तो उनकी सुननी पड़ेगी। अगर उन्होंने फुटेज के साथ टैंपरिंग नहीं की तो उनको कोर्ट में आकर अपनी सफाई देनी पड़ेगी। इसलिए अगली पेशी पे वो अब हुक्म जारी कर रहे थे। कटहरे में खड़ी औरत मगमूम नज़र आती थी और उसका अपाहज बेटा हैरान परेशान सा सादी को देख रहा था। मेरी अम्मी झूठ नहीं बोलती कभी, वो किसी जॉब के लिए तो ऐसा नहीं कर रही।
سب کو پتہ ہے۔ سعدی نے اداسی سے اس کے گھٹنے پہ ہاتھ رکھ کے تسلی دی۔ مگر یہ زیادتی ہے، یہ انصاف کی عدالتیں نہیں ہیں میرے دوست، یہ قانون کی عدالتیں ہیں۔ سر جھٹک کے وہ قریب بیٹھے چشمے والے آدمی کو دیکھنے لگا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، مگر فوراً سے رخ پھیر لیا اور سر جھکا کے اپنی نوٹ بک میں کچھ لکھنے لگا۔ سعدی نے گھڑی دیکھی اور سوچا کہ اگر فارس یہاں ہوتا تو کیا کہتا، مگر وہ تھا کہاں؟ ہارون عبید کی رہائش گاہ کا آہنی اونچا گیٹ اس کی کار کے نزدیک آتے ہی مکان کی انداز میں سلائیڈ ہو کے کھلنے لگا۔ اسٹیئرنگ پہ ہاتھ رکھ کے فارس چند لمحے انتظار کرتا رہا۔ اس کے چہرے پہ معمولی سی فکر مندی تھی اور ماتھے پہ بل، آنکھیں پرسوچ انداز میں سکڑی ہوئی تھی۔ گیٹ پورا کھل گیا تو اس نے کار آگے بڑھا دی۔ چند منٹ بعد وہ لان عبور کر کے آبدار کے کلینک کی طرف جاتا دکھائی دے رہا تھا۔ جینس پہ سرمئی وی گلے کی شرٹ پہنے آستین ذرا موڑ رکھی تھی۔ کلینک کے اندر وہ بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ جب دروازہ کھلا آپ بھی فوراً گھومی، آنکھوں میں چمک در آئی۔ شکر آپ آ گئے۔ کیا ہوا ہے؟ آپ نے اتنی ایمرجنسی میں بلایا؟ میں کورٹ جا رہا تھا، وہ حیرت بھری فکر مندی سے کہتا آگے آیا اور اس کی میز کے سامنے والی کرسی کھینچی، ساتھ ہی اس کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ بدقت مقابل کاؤچ پہ آ ٹکی، دونوں کے درمیان چند فٹ کا خلا تھا۔ اب بتائیے کیوں پریشان ہیں؟ وہ نرمی اور ہمدردی سے پوچھ رہا تھا۔ آبدار کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں بہت خوف زدہ ہوں۔ مسز کاردار نے کچھ کہا ہے؟ آبی نے نفی میں گردن ہلائی۔ پھر ہاشم ملا تھا، اس سے میں نے پوچھا کہ میری اور آپ کی تصویر بھیج کر اس نے ساتھ یہ کیوں لکھا کہ وہ اپنی عورتوں کی حفاظت نہیں کر سکتا؟ فارس ذرا چوکنا ہو کے بیٹھا۔ پھر اس نے کہا کہ فارس تمہاری حفاظت نہیں کر سکتا اور یہ کہ وہ مجھے آپ کی عورتوں میں شمار کرتا ہے۔ وہ روانی سے جھوٹ بول رہی تھی۔ اور کیا کہا اس نے؟ حنین یا زمر کا ذکر کیا؟ وہ بے چین ہو گیا تھا۔ نہیں، ان کا نہیں، وہ تیزی سے بولی۔ آپ کے خاندان والے اتنے مشہور ہو چکے ہیں، ان کو وہ نقصان پہنچائے گا تو پہلا شک اسی پہ جائے گا، اسی لیے وہ ایسا نہیں کرے گا۔ مگر وہ اس کا گلا رندا۔ فارس نے گہری سانس لی اور پیچھے کو ہوا۔ وہ کچھ نہیں کرے گا۔ ارے واہ! آبی کی گیلی آنکھوں میں شکوہ در آیا۔ آپ نے اپنی عورتوں کی خیریت جان لی تو کیسے ریلیکس ہو گئے؟ اور میرا کیا، جسے آپ نے اس سب میں دھکیل دیا؟ یاد رکھیے اس سب میں آپ کی وجہ سے آئی ہوں۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ اس کے چہرے پہ معذرت خوانا سا تاثر ابھرا۔ میں اتنے دن سے آپ کی حفاظت کر رہا ہوں نا، آگے بھی کرتا رہوں گا۔ آپ کے گارڈز کے ساتھ ان ٹچ ہوں، دن میں کئی دفعہ ان سے آپ کی خیریت پوچھتا ہوں، ہر 2 گھنٹے بعد آپ کو فون کرتا ہوں، آپ کی کالونی کے CCTV کی لائیو فیڈ چیک کرتا رہتا ہوں، آپ سے کئی کلومیٹر کے فاصلے پہ رہتا ہوں، اتنی دور سے جتنا کر سکتا ہوں وہ کر رہا ہوں نا۔ اگر آپ دور نہ ہوتے تو یہ زیادہ آسان ہوتا ہے نا؟ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے بولی تھی۔ وہ ہلکا سا چونکا۔ سوری، ضروری تو نہیں ہے کہ آپ دور رہیں، آپ قریب بھی تو ہو سکتے ہیں۔ فارس چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر موبائل پہ وقت دیکھا۔ مجھے چلنا چاہیے۔ آواز میں خشکی سی تھی، مگر وہ اسی بے خودی کے عالم میں اسے تکتے ہوئے بولی تھی۔ اگر آپ مجھ سے شادی کر لیں تو وہ مجھے نقصان نہیں دے سکے گا۔ کمرے میں ایک دم عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ فارس غازی کی پیشانی کی رگیں ابھر آئی، آنکھوں میں برہمی در آئی اور ایک گہری سانس لے کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے چلنا چاہیے۔ وہ تیزی سے اٹھی۔ اصلی والی شادی نہیں، صرف پیپر میرج، صرف اس ٹرائل تک، تاکہ وہ مجھے نقصان نہ پہنچائے۔ جب اسے پتہ چلے گا کہ میں آپ کی بیوی ہوں تو وہ مجھے کبھی کچھ نہیں کہہ سکے گا۔ وہ آپ سے ڈرتا ہے۔ آپ مجھ سے شادی کر لیں، سچ میں، ورنہ وہ اس کی ماں مجھے مار دے گی۔ فارس نے آنکھیں میچی، انگلی اور انگوٹھے سے بند آنکھوں کو مسلا اور پھر نفی میں سر ہلایا، پھر آنکھیں کھول کے اسے دیکھا۔ 4 سال کی جیل، 1 سال سے مد مقابل مسائل، اور مجھے لگتا تھا آبدار صاحبہ کہ میں بہت گھاگ ہو چکا ہوں، اب کسی کی باتوں میں نہیں آ سکتا، مگر آپ نے ثابت کر دیا کہ میں بھی ایک انسان ہی ہوں۔ نفی میں افسوس سے سر ہلاتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، مجھے جس عورت سے محبت ہے اور جو میری بیوی ہے وہ ٹھیک کہتی تھی، آپ نہیں بدلی، آپ نے صرف اپنی ٹیکنیک بدلی ہے۔ کیا میری حفاظت کے لیے آپ مجھ سے ایک پیپر کانٹریکٹ بھی نہیں کر سکتے؟ میں یہ صرف اپنی حفاظت کے لیے کہہ رہی ہوں۔ آنسو آبی کی آنکھوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگے۔ نہیں، میں نہیں کر سکتا، اور میرا نہیں خیال کہ آپ کو کسی حفاظت کی ضرورت ہے۔ آپ نے ٹھیک کہا تھا کہ آپ کو بلانے کے طریقے آتے ہیں، مگر اب میں نہیں آؤں گا، بہت ہو گیا، برہمی سے کہتا وہ دروازہ کھول کے باہر نکل گیا۔ وہ تیزی سے اس کے پیچھے آئی۔ اور مجھے جس دلدل میں آپ نے دھکیل دیا اس کا کیا؟ آپ نے سب کچھ اپنی مرضی سے کیا تھا، وہ خشک لہجے میں کہہ کر آگے بڑھ رہا تھا۔ آنکھوں میں بیزاری اور برہمی تھی۔ وہ تیز تیز اس کے پیچھے آ رہی تھی، شاید رو بھی رہی تھی۔
میرے احسان ہیں آپ کے اوپر اور میں کب سے ان کی قیمت چکا رہا ہوں. سمر سے میرا ریلیشن بار بار بدزنی کی بھینٹ چڑھ جاتا ہے کیونکہ میں ان احسانوں کی قیمت اتار رہا ہوں، مگر اب بہت ہو چکا. گردن موڑ کے غصے سے اس کو دیکھا. اب میں مزید آپ کی ان گیمز کا حصہ نہیں بن سکتا. میں نے ایسا کیا کہا ہے جو آپ غصہ ہو رہے ہیں؟ صرف اتنا ہی کہا ہے کہ مجھے سہارا دیں، مجھ سے شادی کر لیں، صرف میری حفاظت. وہ جو اپنی کار کا دروازہ کھول رہا تھا ایک دم آواز سے دروازہ بند کیا اور غصے سے اس کی طرف گھوما. کیا آپ میں تھوڑی سی بھی عزت نفس ہے؟ ذرا سی بھی گریس، معمولی سی سیلف اسٹیم؟ کیا اپنی خواہشات کے پیچھے خود کو اتنا گرانا ٹھیک ہوتا ہے؟ یو نو واٹ، مجھے فخر ہے اس بات پہ کہ جو عورت میری زندگی میں ہے وہ عزت اور وقار کا پیکر ہے. کبھی کسی کے سامنے، حتیٰ کہ میرے سامنے میں بھی خود کو نہیں گرائے گی، اور آج مجھے اس پہ زیادہ فخر ہو رہا ہے. اس نے غصے سے کہہ کر دروازہ کھولا. اور اگر وہ نہ رہے، وہ جو اندر بیٹھ رہا تھا اس کے الفاظ پہ لمحے بھر کو ٹھہرا، پھر سر جھٹک کے اگنیشن میں چابی گھسانے لگا. دروازہ نہیں بند کر سکتا تھا، اس پہ آبی کے ہاتھ تھے. وہ آنکھوں میں دکھ، غصہ اور نفرت لیے اسے دیکھ رہی تھی. اگر وہ مر جائے کیا تب آپ دیکھ پائیں گے کسی دوسرے کی طرف؟ کیا تب احساس کر سکیں گے کہ کون آپ کے لیے خود کو کتنا گرا چکا ہے؟ فارس نے نظر انداز کرتے ہوئے کار سٹارٹ کی اور دروازہ زور سے کھینچ کے بند کیا. اب مجھے کال مت کیجیے گا، درشتی سے تنبیہ کر کے ریورس کرنے لگا. آپ نے میرا دل توڑا ہے فارس غازی. میں آپ کے لیے اتنی گری، اتنا جھکی، اور آپ اتنے سنگ دل ہیں. ٹوٹے دل کی بد دعا سے آپ کو ڈر نہیں لگتا نا؟ تو پھر ٹھیک ہے. اس نے ہتھیلی کی پچھ سے آنکھیں رگڑی اور دکھ سے اسے کار پیچھے کرتے دیکھا. خدا کرے وہ مر جائے، آپ کی آنکھوں کے سامنے مر جائے. خدا کرے آپ اسے مرتے ہوئے، ٹوٹے بکھرے ہوئے دیکھیں اپنی آنکھوں کے سامنے. پھر آپ کو میرے دل کا کرب کا اندازہ ہوگا. اسے دور جاتے دیکھ کے وہ چلا چلا کے کہہ رہی تھی، اور وہ جتنی تیزی سے ہو سکتا تھا کار وہاں سے نکال رہا تھا. اس کی چیخوں کی آوازیں یہاں تک سنائی دے رہی تھی. جس لمحے کار باہر سڑک پہ آئی، اس نے ریس کو پوری قوت سے دبایا اور کار کو سڑک پہ بھگاتا آگے لے گیا. عرصے بعد اسے لگا تھا کہ وہ آبدار کے احسانوں کی زنجیر سے آزاد ہو گیا تھا، ہلکا اور آزاد. مور چال میں اس رات 10 بجے کے ڈرامے کا وقت ختم اور اسامہ کی کلاس کا وقت شروع ہو چکا تھا. لاؤنج ویران تھا، بتیاں بجھی ہوئی تھی، مگر ندرت کا کمرہ روشن تھا. اندر وہ بیڈ پہ بیٹھی خفقی سے اسامہ کو لتاڑ رہی تھی، جو برہمی سے بامشکل ضبط کیے سن رہا تھا. حنین تماشائی کی طرح باری باری دونوں کے چہرے دیکھتی تھی. اس عمر میں سعدی مغرب کے بعد گھر سے باہر نہیں رہا. عشاء پہ نماز پڑھنے جاتا اور سیدھا گھر آتا. پھر بھی میں ڈانٹتی، مجال ہے جو اس نے برا مانا ہو. ہمیشہ سر جھکایا، اور اس شہزادے کو کچھ کہہ دو تو موڈ آف ہو جاتا ہے. امی آپ مجھ پہ ہر وقت شک کیوں کرتی رہتی ہیں؟ وہ بگڑ کے بولا. شاہ زیب کا گھر 7 والی اسٹریٹ میں ہے. میں اس سے نوٹس لینے ہی گیا تھا نماز کے بعد. مجھ سے پوچھتے ہوئے منہ ٹوٹ جاتا تھا. ہاں، مجھ سے کیوں نہیں پوچھا؟ نہیں، آپ کو لگتا ہے میں نشہ کرنے لگ گیا ہوں، یا شاید سڑک پہ کھڑے ہو کر لڑکیاں تاڑتا ہوں، یا لوگوں سے موبائل چھینتا ہوں. دیکھو اس کی زبان، ماں کے آگے بڑا بولنا آ گیا ہے. سب جانتی ہوں میں، یہ جو اس کے دوست ہیں نا، یہی سکھاتے ہیں اس کو. ہر وقت میرے دوستوں کے پیچھے پڑی رہا کریں آپ بس. وہ سرخ چہرہ اور آنکھوں میں آنسو لیے تیزی سے باہر نکلا اور دروازہ ٹھا مارا. امی آپ اس کے دوستوں پہ مت آیا کریں، حنا نے سمجھانے کی کوشش کی. ندرت نے اتنی ہی اکتراہٹ سے اسے دیکھا. زیادہ بک بک نہ کرو، مجھے پتا ہے تم بے غیرتوں کو کیسے پالنا ہے. اب جاؤ، سر نہ کھاؤ میرا. باپ ہوتا نا سر پہ تو میں دیکھتی کیسی زبانیں چلتی ہیں تم لوگوں کی. ماں کو دیکھ کر شیر ہو جاتے ہو. چلیں جی، ہو گیا میلو ڈرامہ شروع. وہ بڑبڑاتی ہوئی باہر نکل کے اوپر آئی تو سیم کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور وہ منہ پہ تکیا رکھ کے لیٹا ہوا تھا. وہ گہری سانس لے کر اندر آئی اور اس کے سر پہ آن کھڑی ہوئی. امی تم پہ شک نہیں کرتی. جاؤ موٹی، مجھے تم سے بات نہیں کرنی. وہ رندی آواز میں تکیے کے نیچے سے بولا تھا. امی تمہاری صرف حفاظت چاہتی ہیں. سب مائیں چاہتی ہیں. اگر ماں باپ بچوں کے آنے جانے کے اوقات پہ سختی کرتے ہیں، پوچھ گچھ کرتے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ ان پہ شک کرتے ہیں یا ان کو ان کے دوستوں سے کوئی خطرہ ہے. وہ صرف ایکسیڈنٹ، دہشت گردی، چوری چکاری کی وارداتوں سے ڈرتے ہیں، جسمانی نقصان سے ڈرتے ہیں. اگر شک کرتے ہوتے تو پوچھ گچھ نہ کرتے، خاموش ہو جاتے یا دوسری انتہا یعنی مار پیٹ پہ جاتے. یہ پوچھ گچھ نہ ہو تو ہماری مائیں نہ لگے، نوکرانیاں لگیں. کھانا، کپڑے، آرام، وہ سب تو نوکرانی بھی دیتی ہے. تم ٹین ایجرز کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ تم ماں کو نوکرانی کی جگہ دینا چاہتے ہو یا ماں کی. سیم نے
तकिया हटा के गुलाबी आंखों से उसे देखा। हाँ, तुम्हें जैसे बड़ा पता है, तुम्हारे कौन से 10 बच्चे हैं जो तुम्हें पता हो? और वो रुका और फिर तनक के बोला, तुम्हारा तो कोई हीरो भी नहीं है। उसामा यूसुफ वो कमर पे दोनों हाथ रख के 16 बार नज़रों से उसे देख के बोली, मैं खुद किसी हीरो से कम हूँ क्या? उसामा ने कुछ बुड़बड़ा के तकिया मुंह पे रख लिया और करवट बदल ली। हना आगे बढ़ी, अलमारी धीरे से खोली, अंदर से कुछ निकाल के कमर के पीछे छुपाया और ऊंचा सा बोली, मुझे ऐसे भी बहुत कुछ पता है, ज़िंदगी बहुत कुछ सिखा देती है। पीछे हटती गई और दरवाजे तक पहुंच के रुकी। और चॉकलेट भी। दरवाज़ा खुला और चॉकलेट का पैकेट खड़े चपाक से बाहर गायब हो गई। जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ, सैम का जोगर ठां से आकर उस पर आके लगा था। हना बहसती हुई अपने कमरे में जा रही थी, जहाँ खुली लैपटॉप स्क्रीन ढेरों स्टेंसिल्स के आइडियाज़ लिए उसका इंतज़ार कर रही थी। होम डेकोर नशा आवर चीज़ थी, मगर अच्छी चीज़ थी। निचली मंजिल पे आओ तो जुमर के कमरे की बत्ती जली थी। वो टेबल पे तहशुदा चाय नमाज रखकर अपना दुपट्टा खोल रही थी। फिर एक नज़र सोफे पे लंबे लेटे फारिस को देखा, जो मुस्कुरा के उसे देख रहा था। दिन कैसा गुजरा? सुमन ने पूछा तो उसके चेहरे पे मज़ीद तमानियत बिखर गई, आज़ादी और इत्मीनान। बस आज तुम्हारी याद आती रही, तुम्हारी कदर होती रही, तुमसे मोहब्बत बढ़ती रही। पैसे चाहिए? सुमन ने मुड़ के मशकूक नज़रों से उसे देखा, फिर उसका मूड नहीं बदला। बहुत अच्छी लग रही हो आज। शुक्रिया। वो अब आईने के सामने खड़ी बाल जोड़े में लपेट रही थी। तुम कितने दिन से डिनर का कह रही थी ना, अगर आज चाहो तो। बल्कि नहीं, फारिस ने नफ़े में सर हिलाया। तुम बताओ, तुम्हें क्या चाहिए? हैं? सुमन ने पोनी में बाल मकीद करके हैरत से आईने को देखा, जिसमें उसका अक्स नज़र आ रहा था। तबीयत ठीक है तुम्हारी? वो सोफे से उठा और उसके करीब आ खड़ा हुआ, फिर बहुत अपनायत से उसे देख के बोला, कोई ख्वाहिश करो, कुछ मांगो, कोई डिमांड सामने रखो, जो कहोगी पूरा करूँगा। डायमंड्स, डिनर, गिफ्ट, क्या चाहिए तुम्हें? आदतन ड्रेसर के किनारे बैठा और मोहब्बत से उसके दोनों हाथ थाम लिए। सुमन ने पहले उसे देखा, फिर अपने हाथों को, फिर दोबारा उसके चेहरे को देखा। ऐसे पूछ रहे हो जैसे मरने वाले से आखिरी ख्वाहिश पूछी जाती है। वक्त ना ज़ाया करो, कुछ मांगो। अच्छा, जो कहूँगी करोगे क्या? वो मुस्कुरा के बोली। फारिस ने उसकी आंखों पे नज़रें जमाया, इस बात में सर हिलाया। तो फिर वो मुस्कुरा के गोया हुई, मैं ये चाहती हूँ कि मेरा शौहर मेरे लिए मेरे साथ मिलकर बर्तन धोए। वो चंद लम्हे तो समझ ना पाया। सॉरी, सदाकत और हसीना गांव गए हैं छुट्टी पे। उसने हाथ छुड़ाया और आस्तीन ऊपर चढ़ाने लगी। और हनीन को कोई नया होम डेकोर आइडिया मिल गया है और उसको किचन की फ़िक्र नहीं है। सो मैं सोच रही थी किचन साफ़ कर लूँ ताकि भाभी को ना करना पड़े। मगर भाभी का भाई चूँकि ताउन करने वाला और हमदर्द है, तो मेरा आधा बोझ तो कम हुआ। और भाभी के हमदर्द भाई ने भुएं इकट्ठी करके खफगी से उसे घूरा। तुम्हारे ख्याल में मैं इतना जन मुरीद और बेवकार बेगैरत मर्द हूँ जो तुम्हारे कहने पे तुम्हारे साथ। ओ खुदाया, किचन में बर्तन धुलवाऊँगा? हाँ, उसने सादगी से उसे देखते असबाब में सर हिलाया था। तकरीबन 5-7 मिनट बाद वो किचन सिंक के आगे खड़ा था। आस्तीन चढ़े हुए थे, नल खुला था और वो झाग भरे स्पंज को एक प्लेट पे रगड़ रहा था। वैसे इतना बुरा काम नहीं है ये। नॉर्मल से अंदाज में साथ खड़ी स्लेब साफ करती जुमर से बोला तो उसने पढ़ के उसे देखा। जैसे कि तुमने तो कभी हॉस्टल्स और बैचलर फ्लैट्स में बर्तन धोए ही नहीं होंगे। कभी नहीं, मुझे हमेशा खूबसूरत नौकरानियाँ मिल जाती थी। फारिस ने सर झुकाया, प्लेट पे पानी गिराते हुए कंधे अचकाए थे। ठक से जुमर ने प्लेट्स का अंबार उसके सामने धरा। फारिस ने नज़र उठाकर उसे देखा तो वो आंखों में खफगी लिए उसे घूर रही थी। वो गहरी सांस भर के रह गया। कभी कभी मैं सोचता हूँ तुम्हारे मिजाज में इतनी सख्ती ना होती, तुम वाकई कंट्रोल्ड, ठंडे और शाइस्ता मिजाज की होती तो कितना अच्छा था। मैं कहाँ सख्त हूँ? हस्बे तवक्को वो बुरा मान गई। अब वो भी उसके साथ खड़ी अपना स्पंज भिगो रही थी। हर वक्त गुस्सा करती रहती हो, हर वक्त काम करती रहती हो, बेचारे शौहर का तो ख्याल ही नहीं तुम्हें। अब इस वक्त भी तुम मुझसे हीरे जवाहरात मांग सकती थी, फूल या डिनर वगैरह भी, मगर नहीं, काम ख़त्म करने की पड़ी होती है तुम्हें। हीरे जवाहरात के लिए सारी उम्र पड़ी है, क्योंकि थैंक्स टू हाशिम मैं मरने नहीं लगी, इसलिए अभी खामोशी से बर्तन धो। फारिस ने मुस्कुराहट दबा के उसे देखा। वो चेहरा झुकाया, आस्तीन चढ़ाए, मगन से एक डोंगे को साफ करने में लगी थी।
बाल जूड़े में मकीन थे और 2 घुंघराली लिटें चेहरे को छू रही थी। उसके मुसलसल देखने पे जुमर ने पलकें उठाकर भूरी आंखों से उसे देखा। क्या देख रहे हो? यही कि मैं कितना खुशकिस्मत हूँ जो तुम मेरी ज़िंदगी में हो। नशा तो नहीं करने लग गए? उसे अब वाकई फ़िक्र होने लगी थी। वो हल्का सा हंस दिया। यूँ ही बस, पता है जब मैं जेल से आया था तो सारी दुनिया से बेजार था। बस यही मकसद था ज़िंदगी में कि उन सब गुनहगारों को तड़पा तड़पा के मारूं। अब अपना इंतकाम लूँ और फिर जो भी हो, जेल जाऊँ, मर जाऊँ, कोई फिक्र नहीं। उसकी आवाज़ में कर्ब दर आया। मगर फिर तुमने मुझसे शादी करने की हामी भरी। तुम मुझे अजियत देना चाहती थी और मैं तुम्हें। तब लगता था हमारे दरमियान कभी कुछ ठीक नहीं होगा, मगर तुमने मेरे मुर्दा दिल को ज़िंदा कर दिया। अब मैं खुश हूँ और खुश रहना चाहता हूँ। मगर उसने खुले नल तले डिश की तो पानी की धार ने सारे झाग को बहा दिया। मगर मुझे अपने मकाफाती अमल से भी डर लगता है। मेरा कारमा, मेरे अमाल के नताइज। फारिस, उसने तहीर से उसे पुकारा। ऐसे मत कहो। ना कहने से हकीकत बदल तो नहीं जाएगी। वो उदासी से मुस्कुराया था। मैंने भी गलत काम किए, गलत लोगों से इंतकाम लेने के लिए उन लोगों की ज़िंदगियां तबाह की हैं। किसी की ज़िंदगी की सारी जमा पूंजी जलाई तो किसी को एक्सपोज कर दिया, किसी को लापता कर दिया। उनकी भी तो औलादें थी और मैं अब भी वही कर रहा हूँ। मेरी मजबूरी है। मैं अपने हर काम को जस्टिफाई कर सकता हूँ, मगर इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि मुझे भी अपने अमाल के नताइज भुगतने पड़ेंगे। इतना मत सोचा करो। तुम कसूरवार नहीं हो। तुम बराबर का, बल्कि उनके अमाल से बहुत कम का बदला ले रहे थे। उसने नरमी से उसके कंधे को छुआ। इंतकाम का चक्कर कभी ख़त्म नहीं होता। मैं 2 कब्रें खोद के निकला था। बस मैं नहीं चाहता कि मेरे नाम की कब्र में मेरी वजह से किसी और को जाना पड़े। उसने झरझरी ली। मैं ना अब तुम्हारी चीज़ों की तलाशी लूँगी। अगर मुझे ज़रा सी भी कोकेन या सिगरेट मिल गई तो अच्छा नहीं होगा। वो गुस्से से बोली। वो फिर हंस दिया। अब फजूल बातें मत करो और काम करो, तो उनसे कहती वो उसके सामने मज़ीद बर्तन सरकाने लगी। और फिर तुमने मुझे एनिवर्सरी पे डिनर भी कराना है। अब कोई डिनर नहीं होगा। अपने इन बर्तनों की खातिर मौका मिस कर दिया। सॉरी। वो वापस अपने जॉन में आके बोला था। डिनर तो तुम मुझे करवाओगे, वो भी एनिवर्सरी वाली रात, याद रखना। नल बंद करते हुए वो धमकाते हुए बोली थी। उसे पता था वो अभी यूं ही कह रहा है, मगर बाद में ज़रूर डिनर पे ले जाएगा। वो उस रात को यादगार बनाना चाहती थी, बहुत खूबसूरत और यादगार। और ये था इसका बी पार्ट। होप सो कि आप लोगों को पसंद आया होगा और यकीनन एंजॉय किया होगा। अब पता नहीं एनिवर्सरी वाली रात क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, और ये ट्रायल कब ख़त्म होगा यार। मतलब आप लोग मेरी तरह आए थे कि इसमें पता चलेगा कौन किसका कत्ल होता है और जुम्मर कहाँ जाती है, वो मर जाएगी, क्या होगा, उसको कैसे किस तरह से ट्रैप किया गया है। तो ये सारा देखना बहुत ज़्यादा दिलचस्प होगा। लेकिन अभी धीरज महाराज, धीरज। अभी आप लोगों को आराम से सुनना है, फिर आप लोगों को पता चलेगा। तो फिर मिलते हैं इसकी अगली एपिसोड में, 55 एपिसोड में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।